बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम मेरे मुसलमान बहन भाई दुनिया के किसी कोने में हैं, सबको मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज खालिस्तन जो मैं आपके सामने आपके चंद मिनट ले रहा हूँ वो मेरे अपने ज़मीर की सेटिस्फेक्शन के लिए है और तमाम मुसलमान बहन भाइयों के लिए है कि आपको पता है कि रमज़ान की आमद है, खुशियों का महीना है, नेकियां समेटने का बल्कि नेकियां लूटने का महीना है। तो हम खुशकिस्मत है कि हमारी जिंदगी में रमज़ान नया आ गया। तो खुशकिस्मत है आप अपनी माफ़ी तलाफ़ी करें, अपने अल्लाह से गड़गड़ा कर दुआएं मांगें, माफ़ी यहाँ से ही अपनी रूह के ऊपर से अपने ज़मीर से बोझ लेके आखिरत में जाएं, अपनी कब्र की तैयारी करें। तो इस ज़मन में मैं बहुत कम टाइम लूँगा, लेकिन आप सब लोग मेरी बात गौर से सुने और मेरी इस बात का मुझे रिस्पॉन्स ज़रूर दें आया कि मैं ठीक हूँ कि नहीं। और मेरे अपने उलमाए कराम से भी मेरी बहुत हम्बल गुजारिश है कि अभी जुम्मे के खुतबे में आप लोग सब बैठेंगे, आप लोग मेरी इस बात को हर मुसलमान तक पहुँचाएँ और वो जो मेरे भाई खुतबा सुनेंगे मस्जिद में होंगे वो अपनी मस्तूरात तक पहुँचाएँ। अगर किसी वजह से मेरा ये मैसेज उलमाए कराम को नहीं मिल रहा तो मेरे बहन मेरे भाई स्पेशल उलमाए कराम को कहें कि मौलाना साहब कि आप कारी साहब मुफ्ती साहब आप हमारे लिए गाइडिंग स्टार हैं, आपकी बात को माना जाता है मुस्लिम माशरे में। आप 2 से 4 मिनट दे के जुम्मे के दिन ये बात ज़रूर करें कि रिया या दिखावे से बाज आए। हम लोग मदद करते हैं। पाकिस्तान उस खुशकिस्मत मुमालिक में से है जो कि सबसे ज़्यादा खैरात सदकात करता है, लेकिन मुझे एक अफसोस बहुत होता है कि इज़्ज़त नफ्स को यहाँ मजरूह किया जाता है। हम लोग जब ये सदका खैरात करते हैं तो आज के इस सोशल मीडिया से हम गलत तवक्कुआत रखते हैं, इसका गलत इस्तेमाल करते हैं। अगर हम किसी चादर में लिपटी बहन को कोई आटे की गुत्थी थैला दे रहे हैं तो हम तस्वीरें बनाते हैं। आप यकीन करें कि इसकी कहीं भी मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बताया फरमान है, कुरान पाक है, हमारी जो अहम तरीन किताब है, हमारे लिए रहनुमाई है, कहीं नहीं मिलता दिखावा। ये जो रिया है, ये जो दिखावा है, ये शिर्क है और सारे अमाल को तबाह व बर्बाद कर देती है। मेरे भाइयों मेरी बहनों, खुले दिल से गरीबों की मदद करें, वो हमारे मुआशरे का हिस्सा हैं। अल्लाह करीम ने रमज़ान में खुद वादा किया है कि आप 1 रुपया लगाएंगे तो मैं आपको 70 गुना दूंगा। ये तो अल्लाह का वादा है। आप किसी प्राइस बांड वाले का वादा है 100 रुपए का बांड लो और 1 लाख इनाम निकलेगा तो सारा शहर इकट्ठा हो जाता है। लेकिन अल्लाह करीम के वादे पे आप लोग चलें, उसका वादा है। और अमली तौर पर मैंने भी आजमा के देखा है, मैं एक नाचीज, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं मेरे बहनों मेरे भाइयों कि इस बात को अपने पल्ले बांध लो कि देखें सूरह इब्राहिम और सूरह फुरकान में क्लियर है रिया के बारे में, दिखावे के बारे में। और वैसे भी कुरान पाक में बार बार हुआ है कि जमीन वालों पर रहम करो, आसमान वाला तुम पर रहम करेगा। तो हमें इस बात को पल्ले बांध लेना चाहिए और ये रिया ये दिखावे से दूर होना चाहिए। उलमाए कराम से मेरी गुजारिश है कि सख्ती के साथ नरमी के साथ कोई तरीका इस्तेमाल करें और जिन्हें अल्लाह करीम ने दिया हुआ है वो शुक्र करें और कहें या अल्लाह ये तेरे शुक्र के, तेरे प्यार, तेरी मोहब्बत, तेरे करम की वजह से है कि हम देने वालों में से हैं। लेकिन आपसे मेरी इल्तजा है, मैं कहता हूं कि ये रिया ये दिखावा इससे बाज आ जाएं, क्योंकि दुनियादारी में शायर भी कहता है करो मेहरबानी तुम अहले ज़मी पर, खुदा मेहरबान होगा अर्शे बरी पर। तो आप ये बात याद रख लें कि हमने अल्लाह की रजा के लिए ये काम करना है, अपने बख्शिश के लिए करना है, अपने रिज़्क को पाक करने के लिए करना है, अपनी औलाद की खुशियों के लिए, अपनी दुआओं के लिए, अपने आखिरत का सामान जो लेके जाना है उसके लिए करना है। तो मेरे भाइयों मेरी बहनों, जब आप थोड़ा सा भी दिखावा करेंगे आपका इतना बेहतरीन अमल जाया हो जाएगा। देखें एक गरीब जब खड़ा होता है लाइन में, आपके घर आ जाता है, आप उसकी मदद भी कर रहे हैं, लेकिन देखिए आपकी वो जो मदद है वो आप किस पल की है कि एक गरीब औरत खड़ी हुई है जी, आटा और उसको घी मिल रहा है और 6 सियासतदान खड़े होके तस्वीरें, मीडिया सारा खड़ा हुआ है, वो एक मरती तो है नहीं वहां पर,
اس کی مجبوریاں ہوتی ہیں، غربت اس کو مجبور کر دیتی ہے، ورنہ وہ کبھی بھی ایسا کام نہیں کرتی۔ تو میری آج کی یہ جو آپ کے سامنے آنے کا مقصد تھا وہ یہی تھا کہ اپنے اس بہترین عمل کو ضائع نہ کریں، کیونکہ جو لوگ لے رہے ہوتے ہیں نا ان کے بارے میں صرف اتنا کہوں گا، خوددار میرے شہر میں فاقے سے مر گیا، خوددار میرے شہر میں فاقے سے مر گیا، راشن تو مل رہا تھا مگر فوٹو سے ڈر گیا، کھانا کھلا رہے تھے مگر سیلفی کے ساتھ ساتھ، کھانا کھلا رہے تھے مگر سیلفی کے ساتھ ساتھ، مرنا تھا جس کو بھوک سے وہ غیرت سے مر گیا۔ تو ہم مسلمان ہیں، بحیثیت مسلمان ایک امت ہونے کے ناطے ایک خوش قسمت ہے، کلمہ پڑھنے والے ہیں۔ میرے بھائیوں میری بہنوں، اتنے اچھے دنوں کو مت ضائع کریں، اتنے اچھے عمل کو مت ضائع کریں۔ جائیں، میں آپ کو حضرت امام حسن علیہ السلام کی ایک مثال دیتا ہوں۔ ایک دفعہ انہوں نے اپنے دوستوں میں اپنی قمیض اتاری تو ان کے جسم پہ ایک نشان تھا بہت بڑا، پیٹھ پہ جب نشان دیکھا تو چمگوئیاں شروع ہو گئیں، یہ کہاں سے انہیں نشان پڑا؟ یہ تو ہمارے سردار ہیں، یہ یہاں پہ نشان تو پڑنا ہی نہیں چاہیے تھا۔ بہت ساری باتیں، جتنے لوگ اتنے منہ، جتنی باتیں، یہ عجیب سا ماحول پیدا ہو گیا۔ تو یہ بات پہنچی حضرت امام حسن اور حسین تک اور ان کے دوستوں تک، تو ان کے ایک دوست بڑے آگے، وہ رو پڑے اس پبلک کے اندر۔ انہوں نے کہا مت اپنے سردار پہ الزام لگاؤ، ان کے کردار پہ مت الزام لگاؤ، یہ رات کے وقت بوری غلے کی اٹھاتے ہیں اور غریب کے گھر خود پہنچا کے آتے ہیں، یہ اس کے نشان ہیں۔ آپ دیکھ لیں کہ ہمارے سردار، ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نواسا، حضرت علیہ السلام کا بیٹا، حضرت فاطمہ الکبریٰ کا بیٹا، جب یہ عمل چھپا کے کرتا ہے، رات کی تاریکی میں جا کے غریبوں کے گھر میں دے کے آتا ہے، تو ہم کون لوگ ہوتے ہیں دکھاوا کرنے والے؟ تو دیکھیں قرآن پاک کو دیکھیں، دنیا کے پڑھے لکھے لوگوں کو دیکھیں، شاعر کو دیکھیں، اور جو احکامات ہیں انہیں دیکھیں، اس میں دکھاوے کی کتنی مخالفت کی گئی ہے۔ تو میرے بھائیوں میری بہنوں، مجھے امید ہے کہ آپ یہ اس عمل کو نہ بھرپور طریقے سے کریں گے، کیونکہ میرا یہ ایمان ہے کہ توفیق بھی اللہ کی جانب سے ہوتی ہے اور قبولیت بھی اس کی جانب سے اور اس کے کرم سے ہی ہوتا ہے۔ تو آئیں آج ایک عہد کرتے ہیں کہ ہم غریب کی مدد ضرور کریں گے، بڑھ چڑھ کر کریں گے، لیکن ہم کبھی بھی دکھاوا نہیں کریں گے۔ ہم تو اس صحابی کی طرح ہوں گے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش ہوا اور اس نے کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں بڑا صدقہ نہیں دے سکتا، میں دہاڑی دار بندہ ہوں، میں روز جاتا ہوں، کام کرتا ہوں، لیکن میں نے یہ 4 کھجوریں خریدی ہیں، آپ میری طرف سے یہ صدقہ قبول کر لیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے گلے لگا کے کہا کہ مجھے دنیا میں سب سے بہترین صدقہ یہی ہے کہ جو اس نے اپنی حلال کمائی سے کیا۔ تو جب آپ اپنی حلال کمائی سے اتنا بڑا، اتنا خوبصورت صدقہ کریں گے، خیرات کریں گے، تو اللہ کے لیے، اس کے نبی کے لیے اس کو چھپا کے کریں، دوسروں کی عزت کا، ناموس کا، اس کی غیرت کا خیال رکھیں، تو اللہ کریم آپ کو کتنے گناہ دے گا اور آپ کو اس چیز سے بچائے گا۔ امید ہے کہ اس بابرکت مہینہ جس کی آمد ہے، تو آپ میری ان باتوں پہ عمل کریں گے اور دکھاوے کو دور رکھیں گے، اور لوگوں سے بھی کہیں گے کہ دکھاوے، ہر بندہ پرچار کرے، تبلیغ کرے کہ یار یہ جو آپ بڑے بڑے بیل لاتے ہیں عید کے موقع پر گلیوں میں گھماتے ہیں، یہ بھی نہ کریں۔ وہ غریب بھی اسی گلیوں میں رہتے ہیں جو قربانی نہیں کر سکتے، وہ بھی دکھاوے میں آ جائے گا۔ تو آپ سب لوگوں سے میری درخواست ہے، ایک ہمبل درخواست ہے، میں روز یہ باتیں تو بیان کرتا ہوں، آپ کے سامنے پیش ہوتا ہوں، لیکن آپ میں اپنے دل اور اپنی روح کی اجازت سے آپ لوگوں کے سامنے بیٹھا ہوں۔ امید ہے میرے سارے بھائی، میری ساری بہنیں، میرے بیٹے بیٹیاں دنیا کی کسی کونے میں مسلمان بیٹھے ہیں، میری اس بات پہ عمل کریں گے، اپنے علماء سے مشاورت کریں گے، اپنے محلے سے مشاورت کریں گے، اپنی بہنوں بیٹیوں کو بھی گائیڈ لائن دیں گے، تاکہ ہمارا یہ خوبصورت عمل جسے ہم نے صرف اللہ تعالیٰ کے لیے کیا ہے، یہ اللہ کے اور ہمارے درمیان ہے، اللہ تعالیٰ سے قبول کرے۔ آپ کے رزق جو آپ کر رہے ہیں اسے قبول کرے، آپ اسلام کے لیے جو کام کر رہے ہیں، مسلمانوں کے لیے کر رہے ہیں، یہ میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔